मियाँ बीवी के ये 3 अमाल घर में गुर्बत लाते हैं। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, मियाँ बीवी के ये 3 काम घर में गुर्बत लाते हैं। ये 3 काम कभी ना करना, अगर करोगे तो याद रखना तुम्हारे घर में गुर्बत आकर ही रहेगी। घर में परेशानियां और मुसीबतें कभी ख़त्म नहीं होंगी। वो 3 काम ये हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐसे कौन से 3 अमाल हैं जो मियाँ बीवी के करने से घर में परेशानियां आती हैं? इसके बारे में हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का फरमान जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। मियाँ बीवी के 3 काम घर में गुर्बत लाते हैं। ये 3 काम कभी ना करना, अगर करोगे तो याद रखना गुर्बत का समंदर तुम्हारे घरों को डुबो कर रख देगा। तुम गुर्बत की दलदल में फंस जाओगे, परेशानियों और मुसीबतों की दलदल में फंस जाओगे। इस तरह फंसोगे कि बाहर निकलने का कोई रास्ता ही नहीं मिलेगा। ये 3 काम कभी ना करना। आखिर वो 3 काम कौन कौन से हैं जिनके करने से इंसान तंग हो जाता है, इंसान मुसीबतों में, मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला रहता है। सोने की ईंटों से बनाया गया घर जहन्नम के घड़ों में से कड़ा बन जाता है। आखिर मियाँ बीवी के वो 3 काम कौन कौन से हैं? हजरत सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से जानते हैं कि वो 3 खतरनाक काम कौन कौन से हैं। एक शख्स बड़ी दूर से हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पीछे नमाज पढ़ने आता था। एक मरतबा वो अचानक गायब हो गया, अचानक कहीं चला गया और ये मालूम नहीं कहाँ गया। कुछ दिन बाद हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहीं लंबे सफर को गए। वापसी पर आप थके हुए थे। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने एक घर देखा। घर की एक दीवार थी। उसी रास्ते पर आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु घोड़े से नीचे उतरे, सवारी से नीचे उतरे और दीवार के साथ टेक लगाकर बैठ गए। जैसे ही आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दीवार के साथ टेक लगाकर बैठे, आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने सुना कि उस घर से एक औरत के रोने की आवाज आ रही है। उसका शौहर उसे मारता चिल्ला रहा है, डांटता जा रहा है, गाली गलौज कर रहा है, ताने दे रहा है कि ओ बदबख्त, जब से तू मेरे घर में आई है मैं गरीब हो गया हूँ। जब से तू मेरे घर में आई है तंगियां साथ लेकर आई है, परेशानियां साथ लेकर आई है। अमीरी के जनाजे निकल गए, गुर्बत अरूज पर आ गई। मेरे लिए क़यामत बन कर आई थी, तो मेरे लिए अज़ाब बन कर आई थी। बीवी आगे से रो रही है। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जब सुना तो आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उठे, उनके घर का दरवाजा खटखटाया। वो शख्स बाहर निकला, देखकर पता चला ये उसी शख्स का घर है जो मेरे पीछे नमाज पढ़ता था और अचानक गायब हो गया था। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, अपनी बीवी को लेकर आओ। उसकी बीवी आ गई, दोनों सामने खड़े हैं। अब हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, ये बता, बीवी को क्यों डांट रहा है, बीवी को क्यों रुला रहा है, क्यों तड़पा रहा है? उसने कहा, या अली, ये बदबख्त जब से मेरे घर में आई है दूसरी औरतें बच्चे जन्म देती हैं, बच्चे पैदा करती हैं। इसने गुर्बत पैदा की है। दूसरी औरतें बेटियां पैदा करती हैं, रहमत पैदा करती हैं, नेमत पैदा करती हैं। इसने मेरे लिए ज़वाल पैदा किए, इसने मेरे लिए गुर्बत को पैदा किया। जब से ये आई है रिस्क के तमाम दरवाजे बंद कर दिए गए हैं। मैं तो दिन ब दिन गरीब तर होता चला जा रहा हूँ। अब हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उसकी बीवी से पूछा, एक बात बता, ये शख्स कब से तुझे डांटने लगा है, कब से तुझे मार रहा है? ये सुनकर वो औरत रोने लगी। औरत की आंखों से बेसाख्ता आंसू निकल गए। औरत रोकर कहने लगी, या अमीरुल मोमिनीन, जब से मैं इस घर में आई हूँ मुझे ऐसा लगता है कि मैं घर में नहीं आई, मैं जहन्नुम में आई हूँ। मुझे ऐसा लगता है जैसे जीते जी अल्लाह ने मुझे जहन्नुम में फेंक दिया हो। जब से मैं इस घर में आई हूँ मेरा ये शौहर मुझे ताने देने लगा है कि तेरे बाप ने मुझे जहेज नहीं दिया, क्योंकि मेरा बाप गरीब था, मेरे बाप के पास कुछ नहीं था। शादी से पहले तो ये कहता था मुझे कुछ ना दो, मैंने कुछ नहीं लेना, और अब जब ब्याह कर ले आया तो फिर मुझे ताने देने लगा, तेरे बाप ने तो कुछ नहीं दिया, ये चारपाई मेरी, ये बिस्तर मेरा, ये घर मेरा, सब कुछ मेरा है, तेरा है ही क्या? मुझे ताने देने लगा। गैर औरतों के सामने मुझे बेइज्जत करता है, गैरों के सामने मेरी तजलील करता है।
مجھے تنگ کرتا ہے، اس نے کبھی بھی میرے ساتھ پیار سے بات نہیں کی۔ آخر میں بھی تو انسان ہوں، ہر عورت کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کا شوہر اس سے پیار سے بات کرے، محبت سے بات کرے، پیار بانٹے، اخلاق بانٹے، لیکن اس کے اندر نہ تو میں نے پیار دیکھا، نہ محبت دیکھی، نہ اچھا اخلاق دیکھا۔ جب باہر جاتا ہے باہر والوں کے سامنے تو ایسے مومن متقی دکھائی دیتا ہے، لوگ کہیں یہ تو کوئی اللہ کا ولی آ رہا ہے، جیسا ہی گھر آتا ہے فرعون بن جاتا ہے۔ اس نے تو میری زندگی اجیرن بنا دی ہے، اب یہ مجھے مارتا ہے، کہتا ہے میرے گھر سے نکل جاؤ، لیکن میں اس کا گھر چھوڑ کر نہیں جا سکتی۔ یا امیر المومنین، میرے ماں باپ فوت ہو گئے ہیں، اب اس دنیا میں میرا کوئی نہیں، میں اس کا گھر چھوڑ کر نہیں جاؤں گی۔ یہ مجھے مارتا ہے، مارتا رہے، مجھے ڈانٹ قبول ہے، ذلت بھی قبول ہے، رسوائی بھی قبول ہے، مجھے سب کچھ قبول ہے، لیکن کم از کم اس کو بولو یہ مجھے گھر سے نہ نکالے۔ آپ دونوں کو مخاطب کرتے ہوئے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، یہ نہ کہا کرو کہ بیوی آئی ہے تو ساتھ غربت لے کر آئی ہے، ہرگز نہیں۔ انسان کے اپنے گناہ ایسے ہوتے ہیں، انسان کرتوت ایسے کرتا ہے جو اللہ کو ناپسند ہوتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ غربت کو حکم دیتا ہے۔ غربت کو کس نے پیدا کیا؟ تنگیوں کو کس نے پیدا کیا؟ اللہ نے۔ اب یہ غربت، یہ تنگی اللہ کے حکم کے آگے ایسے بھاگتے دوڑتے نظر آتے ہیں، پھر اللہ حکم دیتے ہیں پریشانیاں اس کے گھر کے اندر داخل ہو جائیں، غربت اس کے گھر کے اندر داخل ہو جائے تو بندہ دن بدن تنگ ہوتا نظر آتا ہے، پریشان ہوتا نظر آتا ہے۔ بیوی کے آنے پر یہ غربت نہیں آئی، بیوی کے آنے سے تنگیاں نہیں آئی، انسان کے اپنے گناہ ہوتے ہیں جو اللہ کو ناپسند ہوتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ انہیں آزمائش میں ڈالنے کے لیے غربت اور پریشانیاں ان کے گھر بھیج دیتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، میاں بیوی کے 3 کام گھر میں غربت لاتے ہیں، یہ 3 کام کبھی بھول کر بھی نہ کرنا۔ دونوں نے پوچھا، یا علی وہ 3 خطرناک کام کون کون سے ہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، پہلا کام بیوی کو گالیاں دینا۔ جو شخص بیوی کو گالیاں دیتا ہے اس سے بڑا عذاب کیا ہوگا کہ وہ اپنی بیوی کی نظروں میں گر جائے۔ گالیاں دینا نیکیوں کو اس طرح کھاتا ہے جس طرح آگ لکڑیوں کو کھاتی ہے، اپنی نیکیاں ضائع نہ کرو۔ نمبر 2، ہر وقت، ہر گھڑی، ہر لمحہ دوسرے سے تلخ لہجہ اپنائے رکھنا، یہ عمل بھی غربت کا سبب بنتا ہے۔ اچھا سوچنے کے بجائے غلط سوچنا، اللہ کے حضور جھکنے کے بجائے ایک دوسرے کو تانے دیتے ہوئے وقت پر بات کر دینا، ایسا کرنے سے گھر میں غربت آتی ہے، رزق کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، رحمت کے فرشتے ایسے گھر میں نہیں آتے۔ نمبر 3، شیطان کو راضی کرنا، یہ کام بھی غربت کا سبب بنتا ہے۔ جو شخص رحمان کو ناراض کرتا ہے شیطان کو راضی کرتا ہے۔ بیوی کو مارنا ڈانٹنا، یہ تم رحمان کو ناراض کر کے شیطان کو راضی کر رہے ہو، اور اب جب رحمان ناراض ہے تو پھر رحمت تمہارے گھر میں کیسے آئے گی؟ یہ 3 کام کبھی نہ کرنا، اگر کرو گے تو یاد رکھنا غربت کی دلدل میں پھنس جاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔